दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। जर्मनी में बूढ़े माँ बाप और यूरोप की खामोश आजमाइशें, इस तनाज़ुर में आज हम एक प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। गुज़श्ता दिनों एक इफ्तार पार्टी में शामिल होने का मौका मिला। ये 2026 का रमज़ान मुबारक है। यूरोप की सर्द हवाओं में मसाजिद रोशन हैं और रौनक हैं, बाजार आबाद हैं, पाकिस्तानी घरानों में इफ्तार के लिए मेज़ें सजी हुई हैं, मेहमान बैठे हुए हैं, लेकिन उन्हीं रोशन घरों के किसी कमरे में एक बुजुर्ग माँ या एक खामोश बाप अकेला बैठा हुआ है। यूरोप का मौसम अगर देखा जाए, इस ठंडे मौसम में भी रिश्तों की ठंडक दिल को बेचैन कर देती है। जर्मनी में सर्दी सिर्फ दर्जा हरारत में नहीं होती, जो फ़ोन कॉल ना आने पर बढ़ती है, और यूं ये सर्दी आहिस्ता आहिस्ता दिल में उतर जाती है। ये वो सर्दी है जो बच्चों के बिजी होने से लेकर माँ के हाथों को सर्दी से जमा देती है। आज हम एक पाकिस्तानी ओवरसीज़ बुजुर्ग की ज़बानी उनके अल्फाज आपके सामने रखते हैं। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत शुक्रिया, अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। प्रोग्राम पसंद आए इसको लाइक और शेयर भी करें। कमेंट सेक्शन में जाकर हमें ज़रूर बताएं कि हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा। गुज़श्ता दिनों एक मोहतरम बुजुर्ग ने हमें इफ्तार पार्टी पर इनवाइट किया। हम आसान अल्फाज में ये कह सकते हैं, रीजन फ्रैंकफर्ट का एक शहर था, उसको हम जर्मन अल्फाज में राइन माइन बीट कह सकते हैं, जो अरसा 30 साल से जर्मनी में मुकीम है। और उन्होंने बड़े शौक के साथ हमें बुलाया। हम गए और मियाँ बीवी अकेले बैठे हुए थे और उन्होंने इफ्तार का सामान सामने रखा और कहने लगे, मैंने ये मुल्क अपने बच्चों के लिए चुना। आज बच्चे ये मुल्क के लिए जी रहे हैं और मैं इस मुल्क में अजनबी बनकर रह रहा हूँ, और इस मुल्क की सहूलियात की बदौलत मैं आरामदा सांस ले रहा हूँ। हर सहूलत मौजूद है। हम मियाँ बीवी खुश हैं और हम सिर्फ यही आशा कर सकते हैं और यही इंतज़ार करते हैं कि बच्चे हमारे पास आएँ, हमें हमारे साथ मिलें जुलें, सलाम करें। अगर नहीं आ सकते तो एक टेलीफोन कॉल कर सकते हैं। जब ये बुजुर्ग इफ्तार के चंद लम्हात पहले ये अल्फाज कह रहे थे तो मैं दिल ही दिल में खून के आंसू रो रहा था। दियारे गैर में ओवरसीज़ पाकिस्तानी बुजुर्ग ख़वातीन और हज़रात के साथ ये क्या हो रहा है, और ऐसा क्यों होता है कि बुढ़ापे में आकर इन लोगों के साथ ये जुल्म होता है। मगर कुर्बान जाऊं उन बुजुर्ग दोस्त के ऊपर, उनकी मुख्तसर दुआ हर वक्त अपने बच्चों के लिए, हर दम अपने बच्चों के लिए। जब भी नाम लेना बेटा जी, जब बाजी ने नाम लेना बेटी, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना, आदमी दंग रह जाता। और उनकी यही मुख्तसर दुआ आखिर पे रहती, या अल्लाह लात को वक़्त दे और लात को सेहत तंदुरुस्ती दे, उनकी रास्ते में जितनी मुश्किलात हैं दूर फरमाएँ। जितनी देर मैं उनके पास बैठा रहा, मैं इसी मगन में रहा कि इनके अल्फाज क्या हैं और उनका आखिरी वक़्त किस अंदाज में, तन्हाई में, उदासी में, तरसती हुई आँख में गुजर रहा है। हम रोज़े रखते हैं, तरावी पढ़ते हैं, सदका देते हैं, लेकिन माँ के साथ बैठकर 5 मिनट बात नहीं करते, बाप के साथ बैठकर एक इफ्तार भी नहीं करते। तो ये बुजुर्ग जब अपनी दास्तान सुना रहे थे,
وہ کہنے لگے میں NAQTV4 پر آپ کی سروے رپورٹ دیکھتا رہا، سنتا رہا، میں نے سوچا کیوں نہ آپ کو اس ماہ مقدس میں اپنے پاس بلاؤں اور آپ کے ساتھ چند باتیں کروں، میرا بھی دل ہلکا ہو، میں بھی اپنے بچوں کے اوپر قربان جاتا ہوں۔ تو سوال یہ بنتا ہے میرے عزیز دوستو، کیا عبادت خدمت کے بغیر کامل ہو سکتی ہے؟ اب بھی وقت ہے، میں اس صاحب کا نام تو نہیں لے سکتا، اس بینڈ کا نام تو نہیں لے سکتا، نہ ہی میں اس شہر کا نام لے سکتا ہوں، کیونکہ ان کو پاکستانی معاشرے کا، پاکستانی کمیونٹی کا، اپنے ارد گرد رہنے والے ماحول کا یہ خطرہ ہے کہیں ہمارا پول نہ کھل جائے، ہمارے دکھ سن کر سامنے نہ آ جائیں۔ اس لیے یہ ساری باتیں میں اسی کا راز میں رکھ کر آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں، مگر تلخ مگر سچا سوال میں یورپ میں رہنے والوں سے کرتا ہوں۔ میرے عزیز دوستو، یورپ میں رہنے والے پاکستانی بزرگ ریاست کے سہارے زندہ ہیں، لیکن دل کے سہارے سے محروم ہیں۔ یہ آپ کو 70% ایسے واقعات آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، مگر آپ محسوس نہیں کر سکیں گے۔ جو 30-35% جو اسٹیبلش ہیں، جو کاروباری آدمی ہیں، جو سیٹ ہو چکے ہیں، یا جن کے بچے ان کی کفالت کرتے ہیں، ان کو چھوڑ کر جو میں ان کی بات کر رہا ہوں، جو تنہا رہتے ہیں، جو بتاج ہیں، جو اداس ہیں، جو اپنے بچوں کی بات سننے کو ترستے ہیں۔ اس وقت کسی شہر میں بھی چلے جائیں، آپ کو کسی مال میں، کسی شاپنگ پلازا میں، کہیں سینٹرم میں کوئی نہ کوئی بزرگ آپ کو مل جائے گا۔ آپ تھوڑی دیر ان کے ساتھ باتیں کریں، وہ پھوٹ پھوٹ کر آپ کے سامنے گلے شکوے کریں گے اور ایسی ایسی باتیں سنائیں گے، آپ سن کر دنگ رہ جائیں گے۔ ریاست کی طرف سے ان کو وظیفہ بھی ملتا ہے، ہیلتھ انشورنس بھی ہے، سہولت بھی ملتی ہے، پینشن بھی ملتی ہے، مگر اپنیت نہیں ملتی، ان کی پیپر کاروائی پوری کرنی پڑتی ہے۔ یہ یورپ کا ظلم نہیں، یہ ہماری اولاد کا انتخاب ہے۔ اگر رمضان المبارک کے تناظر میں دیکھا جائے، رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کمزور کا ساتھ دیا جائے، اور اگر سب سے کمزور آپ کے ماں باپ ہیں تو پھر آپ کی عبادت کس کے لیے، کس کام کے لیے؟ یہ بھی ذرا دل بھر کر سوچئے۔ میرے عزیز دوستو، جاتے جاتے پروگرام اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے۔ یہ پروگرام کسی ایک خاندان پر الزام نہیں، یہ پروگرام کسی اولاد پر الزام نہیں، نہ ہی کسی بیٹے یا بیٹی کے اوپر تنقید ہے یا طنز ہے۔ یہ جو میں نے اپنا پروگرام کر رہا ہوں، جو میں حالات سنے، جو میرے ساتھ گزرے لمحات ہیں، جو میرے پاس امانت ہے، وہ میں پردہ پوشی کرتے ہوئے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہ پورے اوورسیز سماج سے ایک سوال ہے، کیونکہ جرمنی کی سڑک سرد ہو سکتی ہے لیکن ماں باپ کے لیے نہیں۔ میرے عزیز دوستو، یہ میرا آنکھوں دیکھا ایک گزشتہ دنوں افطار کے وقت ایک پاکستانی بزرگ کے ساتھ ملاقات میں یہ گفتگو ہوئی۔ اللہ کرے ان کی مشکلات دور فرمائے، مگر تل حقیقت میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اگر پروگرام پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔